बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फोर्थ पिलर टीवी यूएसए की स्क्रीन पे आप देख रहे मुझे यानी न्याज पालम को, और मैं प्रोग्राम लेके हाजिर हुआ करता हूँ बीबीची बालम बोलेगा। कोई बोले न बोले, बालम बोलेगा। अब मैं पहले भी अपने एक प्रोग्राम में बता चुका हूँ, शायद आपने देखा या नहीं देखा, कि बुनियादी तौर पे जो मेरी शनाख्त है, मेरी पहचान है, वो स्पोर्ट्स रिपोर्टर की है। और सूबा सिंध में कराची वालों को मिर्ची लगाने के लिए मेरा नाम ही काफ़ी हुआ करता था कभी। जब से मैं लाहौर शिफ्ट हुआ हूँ, अब थोड़ा स्पोर्ट्स पे कभी कभी बोलता हूँ, मगर जब ज़रूरी समझता हूँ तब बोलता हूँ। और बालम बोलेगा नहीं तो फिर आपको मालूम कैसे होगा कि मसला क्या है। जनाब, पाकिस्तान की क्रिकेट का वही हाल है कि जो कभी सियासत के लिए कहा जाता था कि या भुट्टो के नाम पर सियासत होती है या भुट्टो के नाम के खिलाफ सियासत होती है। यानी पाकिस्तान की सियासत का महवर व मरकज़ भुट्टो की ज़ात है। इसी तरह से आजकल पाकिस्तान की जो क्रिकेट है, उसका महवर व मरकज़ जो है वो बाबर आजम बना हुआ है। कोई बाबर आजम के ख़िलाफ़ बोल के हैसियत बना रहा है अपनी, कोई बाबर आजम के ख़िलाफ़ बोल के, कोई बाबर आजम के हक़ में। तो ये सिलसिला जो है इन दिनों चल रहा है। बाबर आजम जब जब कप्तान बनता है, एक मखसूस मीडिया है, वहाँ कुछ जले कटे लोग बैठते हैं। ऐसा लगता है कि बाबर आजम का नाम उनकी दुम पे पाँव रखने के मुतरादिफ होता है। पाकिस्तान में मौजूदा जो क्रिकेट है, इंटरनेशनल क्रिकेट, बैनुल अक़वामी क्रिकेट, उसमें अगर कोई पाकिस्तान की पहचान है, कोई क्रिकेटर, देखिए हर प्लेयर अपनी जगह हीरा है, मगर अंगूठी में जो फिट है वो बाबर आजम है। और सारी दुनिया बाबर आजम, जो दुनिया के चंद 5-6 खिलाड़ी फेवरेट हैं या जाने माने जाते हैं, पहचाने जाते हैं, उनमें से एक बाबर आजम है। तो जनाब, बाबर आजम जो है वो मौजूद सखुन है इस वक्त पूरी पाकिस्तान की। जैसे मैंने अर्ज़ किया कि सियासत में भुट्टो साहब जो है वो महवर मरकज़ थे, आजकल बाबर आजम है। तो बाबर आजम डिस्कस होते रहते हैं। कभी उधर से बासित अली कह देते हैं फलां क्रिकेटर जनाब, अगर बाबर आजम पर इतना ज़्यादा फोकस ना किया जाता तो 5-10 जो है वो बाबर आजम पैदा हो जाते। ओ भाई, जिस तरह से आप कुर्बान किए गए ना जावेद मियांदाद पे, लोग उस वक्त यही समझते थे कि जावेद मियांदाद दूसरा पैदा नहीं हो सकता, हालांकि बासित अली उससे बेहतर बैट्समैन था। जावेद मियांदाद जो सुस्त रफ्तार बैट्समैन था टेक्निकली, उस पर एक जारी, एक हार्ड हिटिंग, एक कंडीशंस के मुताबिक स्लो भी, यानी जैसा मौका वैसा बैट्समैन। वो बासित अली जावेद मियांदाद से कहीं बेहतर बैट्समैन था, मगर आप कुर्बान किए गए ना भाई। अब आप अपना बदला जो है वो पाकिस्तान की क्रिकेट से ना लें। अब बासित अली, तनवीर अहमद, बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जो बाबर को सपोर्ट कर रहे हैं। यूनुस खान का अभी रिसेंट एक बयान आया है जिसमें उन्होंने बाबर आजम से कहा है कि वो कप्तानी को छोड़कर कप्तानी की दौड़ से निकल जाएं, खुद को निकाल दें और फोकस करें अपनी बैटिंग पे। और विराट कोहली का उन्होंने उसमें मिसाल दी है। तो जनाब, हम भी एक अरसे से यही कह रहे हैं कि बाबर आजम को कप्तानी ऑफर भी हो तो उसे लात मार देनी चाहिए। उसे कहना चाहिए कि नहीं जी, मैं एज बैटर मुझे मौका दें कि मैं टीम में खेलूं। अभी चैंपियंस कप के नाम से पाकिस्तान में एक क्रिकेट का मेला सजाया गया है। मैं फैसलाबाद वालों को मुबारकबाद देना चाहता हूं कि उनकी तशना लबी जो है उसे उनकी प्यास बुझाने के लिए एक मौका मिला है। और वहाँ क्रिकेट का जो है चैंपियंस कप कराया जा रहा है। उसमें तमाम बैनुल अक़वामी और कौमी हमारे स्टार्स जो हैं पाकिस्तान के, वो उसमें शरीक हैं। बाबर आजम हैं, शाहीन हैं, रिजवान हैं, हारिस रऊफ़ हैं। मुझे नहीं समझ में आ रहा कि भाई, आप अव्वल तो ये कि अभी बांग्लादेश से आप हारे, अब आपने इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज खेलनी है, तो ये वनडे कप आपने बीच में जो ले आए हैं, इससे क्या मकसद है? आपको 4 डे कराना चाहिए था। मैं सिकंदर बख्श से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ कि आपको 4 डे कराना चाहिए था, ताकि जो प्लेयरों में हमने देखा कि इवन बाबर आजम भी जल्दी कर रहे थे, उनको विकेट पे ठहरने की ज़रूरत है
اور ہمارے بیٹسمین جو ہے وہ جلد بازی میں اسٹروک کھیل رہے ہیں. T20 کھیل کھیل کے ان کا ٹیمپرامنٹ جو ہے خراب ہوا ہے. تو ان کا ٹیمپرامنٹ بہتر کرنے کے لیے ضروری تھا کہ ایک 4 ڈے جو ہے وہ ٹورنامنٹ کرایا جاتا. ٹھیک ہے آپ نے 1 ڈے کرا دیے, یہ بھی بہتر ہے. چلیں کچھ دیر تو 50 اوورز تو کھڑے ہوں, لیکن جس طرح سے بابر اعظم 76 رنز کر کے ایک اپی شاٹ کھیل کے شاہین کو آؤٹ ہوئے اور شاہین کو موقع دیا انہوں نے کہ وہ اپنے دونوں بازو ہوا میں اچھال کر اور اپنی فتح کا اعلان کریں, یہ بابر اعظم کے لیے مناسب نہیں تھا. اب تک اس ٹورنامنٹ میں جو ہے وہ 2 سینچریاں بنی ہیں. ایک کامران غلام نے پہلی سینچری کی تھی, دوسری کل عثمان خان نے کی ہے. کامران غلام کی سینچری آتے ہی وہی جو جلے کٹے بیٹھے ہیں بابر اعظم سے, انہوں نے فوراً جناب بغلیں ان کی جو ہے وہ اچھلنے لگے اور کامران غلام بابر اعظم, نیا بابر اعظم, اب بابر اعظم, بابر اعظم. اور بھائی صدیاں لگتی ہیں ایک پلیئر پیدا ہونے کے لیے, صدیاں لگتی ہیں, اور بابر اعظم پیدا کرنے کے لیے, بابر اعظم ثانی پیدا کرنے کے لیے آپ کو ابھی وقت چاہیے. یہ ایک آدھ پرفارمنس پہ جو ہے کھلاڑی کی اچھلنے نہ لگا کریں. بابر اعظم روز روز پیدا نہیں ہوتے, پتر ہٹاتے نہیں بکتے تو لب دا پھرے بازار میرے بھائیا. تو یہ چیزیں جو ہے تمام یہ چل رہی ہیں, اور اس میں فیصل آباد کی وکٹ ابتدا سے اسے بالروں کا قبرستان بھی کہا جاتا رہا ہے. وہاں کرا دیا ہے بیٹسمین, اور خاص طور پہ اب تک یہ دیکھنے میں آیا کہ جو ٹیم پہلے بیٹنگ کر رہی ہے وہ 300-325 رن کر دیتی ہے اور اگلی ٹیم جو ہے وہ ٹھس ہو جاتی ہے. شکر ہے کہ رات جو میچ ہوا اس میں کوئی 50 رن کے قریب مارجن جو ہے فتح و شکست کے درمیان رہا. تو اس میں بیٹسمینوں کی پرفارمنسز تو آ رہی ہیں. خدا کر کے محمد حسنین نے 5 آؤٹ کیے ہیں, اس سے پہلے آؤٹ کیے تھے 3 حارث رؤوف نے. کچھ اور بالروں کی بھی پرفارمنسز آ رہی ہیں, 2 آؤٹ کر رہے ہیں سبھی لوگ. عثمان قادر نے بھی 3 آؤٹ کیے. تو یہ بالرز فیصل آباد میں عموماً کامیاب نہیں ہوتے. لوگ آتے بھی ذرا چھکے چوکے دیکھنے کے لیے ہیں, لیکن یہ T20 نہیں ہے, یہ 50 اوورز ایچ اننگ کا ٹورنامنٹ ہے. تو بابر اعظم سے ہم توقع کر رہے تھے کہ وہ جب 76 رنز کر چکے تھے تو انہیں 100 کے لیے جانا چاہیے تھا. اور جتنے بیٹسمین, امام الحق بھی 78 پہ آؤٹ ہوئے, طیب طاہر 74 انہوں نے کیے. تو یہ جو 70s میں آ کے بیٹسمین آؤٹ ہوتے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو ابھی مزید جو ہے وہ ٹیمپرامنٹ کی ضرورت ہے اور انہیں وکٹ پہ ٹھہرنے کی عادت اپنانا پڑے گی. یہ ہے تو ایک بے موقع ٹورنامنٹ, مگر چلیں کچھ نہ کچھ تو پاکستان کرکٹ میں ہو رہا ہے. مگر پاکستان کی کرکٹ کو ایک تانے سے اٹھنا ہے جو نون لیگ کے ایک سینیٹر صاحب نے جو ہے وہ دیا ہے. انہوں نے کہا جی کہ ہم پاکستان کرکٹ ٹیم کے حال کو پہنچتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے یا وہاں تک پہنچانا نہیں چاہتے. تو یہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم پر ایک بہت بڑا جو ہے وہ دشنام آیا ہے, ایک بہت بڑا الزام آیا ہے, ایک بہت بڑا تانا ہے جو پاکستان کے تمام بورڈ کو, کھلاڑیوں کو مل کر اسے غلط ثابت کرنا ہے اور پاکستان کی کرکٹ کو پھر نمبر 1 کے مقام پہ دنیا میں پہنچانا ہے. اور یقیناً یہ بابر اینڈ ٹیم ہی کر سکتی ہے. پی بی جی بالم بولے گا, کوئی بولے نہ بولے, بالم بولے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.